अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूअर, क्या आप जानते हैं फेसबुक का मालिक कौन है? क्या आप जानते हैं इसकी डेली की आमदन कितनी है? क्या आप जानते हैं इसकी जिंदगी के बारे में? अगर नहीं जानते तो ये वीडियो आपके लिए है। दुनिया के सबसे कम उम्र अरबपति मार्क ज़करबर्ग फेसबुक के शरीक बानी हैं, जो एक सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट है, और ये भी कि वो फेसबुक के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर हैं। वो 14 मई 1984 को व्हाइट प्लेन्स, न्यूयॉर्क में पैदा हुए। वो हमेशा सोशल नेटवर्किंग साइट्स के बारे में पुरजोश रहे और फिर उन पर काम करने लगे। इसका सफ़र इसके कॉलेज के छात्राली कमरे से शुरू हुआ। सिर्फ अपनी सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर तवज्जो मरकूज़ करने और तवज्जो मरकूज़ करने के लिए उसने अपने सोफोमोर साल के बाद हारूरत छोड़ दिया। फेसबुक के सारिफ की तादाद 2 बिलियन से ज़्यादा होने के बाद वो अरबपति बन गए। फेसबुक को पहली बार 2010 में फिल्म दी सोशल नेटवर्क में मुतारफ कराया गया था। वो एक अजीम कंप्यूटर प्रोग्रामर और इंसान दोस्त हैं। इब्तिदाई ज़िंदगी: वो बोबस फेरी के एक गांव में न्यूयॉर्क के व्हाइट प्लेन्स के करीबी गांव में एक पढ़े लिखे ख़ानदान और इंतहाई आरामदेह माहौल में पैदा हुआ और पला बढ़ा। एडवर्ड ज़करबर्ग उनके वालिद थे, जो उस वक्त बहुत मशहूर दंदानसाज थे। इसकी वालिदा कैरन थीं, जो एक माहिर नफ्सियात के तौर पर काम करती थीं, लेकिन उसने 4 बच्चों को जन्म देने के बाद अपना काम छोड़ दिया, जो मार्क, रैंडी, डोना और एरियल थे। जब वो 12 साल की उम्र में स्कूल में था, तो उसने बहुत कम उम्र में कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में अपनी दिलचस्पी पैदा करना शुरू कर दी। सबसे पहले उसने एक पैगाम रसानी का प्रोग्राम बनाया, जिसे उसने ज़ुकनट का नाम दिया, जिसमें उसने अटारी बेसिक इस्तेमाल किया। इसने इस फंक्शन को अपने वालिद से मुतारफ कराया, जिन्होंने उसे अपने डेंटल क्लिनिक में इस्तेमाल किया, जहां हस्पताल में रेस्पिशनिस्ट इसे मतलब कर सकता था कि एक नया मरीज बगैर चेक आया है। इन्होंने इस प्रोग्राम को घर में बातचीत के लिए भी इस्तेमाल किया। इस एप्लीकेशन में कामयाब होने के दौरान उसने सिर्फ तफरीह के लिए कंप्यूटर गेम्स बनाने में भी दिलचस्पी पैदा करना शुरू कर दी। उसके बहुत से फनकार थे दोस्त, लिहाजा वो चीज़ें खींच सकते थे, और मार्क ने इसमें से एक खेल बनाया। कंप्यूटर में इसकी मुसलसल दिलचस्पी देखने के बाद इसके वालिदैन ने एक पर्सनल कंप्यूटर ट्रेनर डेविड न्यूमैन की खिदमत हासिल की, जो उनके घर आया और ज़करबर्ग के साथ काम किया। मार्क ने फिलिप्स एक्सीटर एकेडमी में तालीम हासिल की, जो नीव निस्फ कुरा में एक तैयारी का स्कूल था। वो बाड़ लगाने का हुनर दिखाकर स्कूल की टीम का कप्तान बन गया। इन्होंने क्लासिकी में डिप्लोमा कोर्स भी किया और अदब में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहिरा किया, लेकिन कंप्यूटर में इसकी दिलचस्पी कोई चीज़ नहीं ले सकती थी। हाई स्कूल में तालीम हासिल करने के दौरान इसकी तवज्जो कंप्यूटर और प्रोग्रामों को तैयार करने पर मरकूज रही। उसने एक म्यूज़िक नरम सर वाला पिंडोरा बनाया, जिसे साइनैप्स कहा जाता था। इसके बाद उनकी बहुत मांग थी। एडीएल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी अजीम कंपनियां वो सॉफ्टवेयर खरीदना चाहती थीं, लेकिन उसने उनकी पेशकशों को कबूल करने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो ज़िंदगी में कुछ बहुत बड़ा करना चाहता था। 2002 में एक्सीटर से ग्रेजुएशन करने के बाद उनकी मज़ीद तालीम हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से हुई। आईवी लीग के इदारे में अपने कैंपस में सॉफ्टवेयर डेवलपर के तौर पर इसकी शोहरत थी। इसने तलबा के लिए एक बहुत ही दिलचस्प कोर्स तैयार किया, जिसमें वो किसी दूसरे सारिफ के इंतखाब के कोर्सेज की बुनियादी बातों पर अपनी क्लासेस का इंतखाब कर सकते थे। इन्होंने इस प्रोग्राम को कोर्स मैच का नाम दिया। ये तलबा में बहुत मकबूल हुआ, उसे बंद करना पड़ा और वो बहुत मायूस हुए। मार्क ज़करबर्ग ने अपने 3 साथी तलबा दिव्या, नरेंद्र, ट्विंस कैमरन और टाइलर विंकलवॉस के साथ एक सोशल मीडिया नेटवर्किंग साइट पर काम करना शुरू किया, जिसे इन्होंने हार्वर्ड कनेक्शन का नाम दिया। ये एक डेटिंग साइट थी जो हार्वर्ड के तालिब इल्मों की तरफ से अशराफिया के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। इसने दोस्तों जस्टिन हॉस्कोविट्स, क्रिस ह्यूस और एडवर्डो सेवरन के साथ मज़ीद नेटवर्किंग साइट्स पर भी काम किया। हार्वर्ड के छात्राली कमरे से बाहर ज़करबर्ग और इसके दोस्तों ने एक सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म बनाया, जो दूसरों के लिए उसे इस्तेमाल करने के लिए बहुत दिलचस्प था। लोग अपना प्रोफाइल बना सकते हैं,
تصاویر اپلوڈ کر سکتے ہیں اور اس وقت جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس کی حیثیت اور ایک دوسرے سے بات چیت بھی کر سکتے ہیں۔ یہ 2004 میں شروع ہوا تھا۔ فیس بک کا عروج۔ زکربرگ نے اپنا کاروبار شروع کیا اور 2005 میں انہیں وینچر کیپٹل فرم ایکسل پارٹنرز سے بہت بڑی رقم ملی۔ انہوں نے فیس بک میں $12 اور 70 ملین کی سرمایہ کاری کی جو اس وقت صرف آئیوی لیگ کے طلباء کے لیے کھلا تھا۔ دسمبر 2005 تک 5.5 ملین سے زیادہ صارفین کی رکنیت میں زبردست اضافہ ہوا۔ کالجوں، ہائی اسکولوں، بین الاقوامی اسکولوں وغیرہ تک رسائی کی تعداد میں اضافہ ہوا۔ دوسری کمپنیاں بھی فیس بک کے سماجی مرکز کی تشہیر میں دلچسپی لے رہی تھیں۔ فیس بک کی فروخت کے لیے بہت سی پیشکشیں تھیں لیکن مارک زکربرگ نے ان سب کی تردید کی۔ اسے یاہو اور MTV نیٹ ورکس کی جانب سے پیشکشیں بھی موصول ہوئیں جن پر اس نے بالکل بھی تفریح نہیں کی۔ بجائے وہ فیس بک کے اپنے سوشل نیٹ ورکنگ پر زیادہ توجہ مرکوز کرنا چاہتا تھا اور اس وقت زیادہ سے زیادہ خصوصیات متعارف کروا کر اور باہر سے پروجیکٹس کھول کر زیادہ سے زیادہ توسیع کرنا چاہتا تھا۔ ڈیولپرز 2006 میں ان کا کاروبار اس طرح پھیل رہا تھا لیکن کاروبار میں کسی رکاوٹ کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ اسے اپنی سب سے بڑی رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑا۔ ہارورڈ کنیکشن کا خیال تھا کہ ان کا آئیڈیا مارک زکربرگ نے چوری کر لیا تھا اور انہوں نے سافٹ ویئر ڈیولپر پر اصرار کیا کہ وہ اپنے کاروبار میں ہونے والے نقصانات کی ادائیگی کرے۔ اس دعوے کے بعد زکربرگ حیران رہ گئے۔ ان کے خیالات سوشل نیٹ ورک میں استعمال ہونے والے دو مختلف تصورات پر مبنی تھے لیکن وکلاء کی جانب سے ان کے ذاتی ریکارڈ کی تلاش کے بعد انہوں نے پایا کہ زکربرگ نے جان بوجھ کر ہارورڈ کنیکشن کی جائیداد چوری کی اور اپنے دوستوں کو فیس بک کی نجی معلومات کی پیشکش کی۔ تو وہ پھنس گیا، لیکن بعد میں اس نے اپنے بااثر رویے پر معذرت کر لی۔ اس کے بعد ان کے درمیان $65 ملین کا تصفیہ ہوا۔ بہت سے ذاتی چیلنجز بھی تھے جن کا سامنا اسے اس وقت کرنا پڑا جب 2009 میں مصنف بی میزرک کی ایک کتاب دی ایکسیڈنٹل بلینئرز نے آسٹورس کو نشانہ بنایا۔ زکربرگ کی کہانیاں دوبارہ سنانے کی وجہ سے ان پر بہت تنقید کی گئی، لیکن مارک یہ بتانے میں کامیاب ہو گیا کہ فلم میں بہت سی تفصیلات غلط تھیں۔ مارکیٹ میں تمام تر تنقید کے باوجود فیس بک کامیاب رہا اور مارک زکربرگ کامیاب رہے۔ انہیں ٹائم میگزین نے 2010 میں سال کا بہترین شخص قرار دیا تھا۔ اس نے اس وقت ایپل اسٹیو جابز کے چیف ایگزیکٹو افسر کو شکست دی تھی اور فوربس نے زکربرگ کو نمبر پر رکھا تھا۔ 35 فلاح و بہبود کے لیے سماجی کام۔ 19 مئی 2012 کو زکربرگ نے 28 سال کی عمر میں اپنی گرل فرینڈ پرسکیلا چان سے شادی کی۔ وہ فہرست میں سب سے کم عمر چیف ایگزیکٹو افسر کے طور پر نشان زد تھے۔ 2015 میں انہوں نے ایک بیٹی میکس کا خیر مقدم کیا اور مارک نے اعلان کیا کہ وہ اپنے فیس بک کے 99% شیئرز چیریٹی کو دیں گے کیونکہ وہ بچوں سے بھری دنیا بنانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے بچوں میں بیماریوں کے انتظام کے لیے سائنسی تحقیق میں $3 بلین کی سرمایہ کاری بھی کی۔ وہ انجینئرز، کمپیوٹر سائنسدانوں، ماہر حیاتیات، کیمیا دان اور دیگر کو مدد کے لیے لایا۔ وہ کبھی کمپنی نہیں بنانا چاہتا تھا، اس کا مقصد لوگوں کو جوڑنا اور انہیں قریب لانا تھا۔ بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کرنے کے بعد جب کمپنیاں انہیں پھاڑ کر خریدنا چاہتی تھیں لیکن اس نے تمام رکاوٹوں کو نظر انداز کر دیا اور کامیاب ہو گیا۔ اس نے اس تبدیلی پر توجہ مرکوز کی جسے وہ دیکھنا چاہتا تھا۔